अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वाक़या.com में खुश आमदीद। एक दफ़ा का जिक्र है कि बगदाद शरीफ में एक निहायत ही परहेजगार और नेक औरत रहा करती थी। अल्लाह ताला ने उसको किस्मत से एक ही बेटा दिया हुआ था और वो अपने बेटे से बेइंतहा मोहब्बत करती थी। वो बहुत ही ज्यादा नेक थी और जानवरों से इतनी मोहब्बत करती कि अगर किसी जानवर को मुश्किल में देखती तो उसे अपने घर ले आती। एक बार ऐसा हुआ कि वो रास्ते से गुजर रही थी। उसको सड़क पर एक प्यासा कुत्ता नजर आया जो प्यास के मारे बिलक रहा था। वो उसके करीब गई लेकिन उसके पास कोई भी पानी का कुआं न था। औरत ने उस छोटे से कुत्ते को उठा लिया और मोहब्बत से अपने घर ले आई, उसको पानी पिलाया। वो कुत्ता उसके घर में एक फर्द की तरह रहने लगा। वो जानवरों पर तो वैसे भी मेहरबान थी, लेकिन एक छोटा सा कमसिन कुत्ता जब उसके घर में आया तो उस औरत का बेटा कुत्ते से हसद करने लगा कि मेरी माँ मुझसे मोहब्बत नहीं करती और इस हकीर जानवर से मोहब्बत करती है। एक जानवर को अपना सब कुछ मान लिया है, गर्ज वो उससे हसद करने लगा और अपनी माँ का दुश्मन बन गया। और ये दुश्मनी तवील होते होते उस मकाम तक पहुंच गई कि वो अपनी माँ से बदला लेना चाहता था और चाहता था कि किसी तरह मैं अपनी माँ को खत्म कर दूं। लेकिन इस जगह रहकर वो अपनी माँ को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता था, क्योंकि उसकी माँ की इज्जत करने वाले वहां बेइंतहा थे, क्योंकि वो नेक बाहया बेवा होकर अपने किरदार को बचाने वाली खातून थी। वो कुत्ता अपनी मालिकन से बहुत मोहब्बत करता। जब उसने इतना अच्छा रवैया देखा तो वो उसके और करीब होता गया। कहते हैं कि कुत्ता एक वफादार जानवर है, लेकिन अगर इंसान उसके साथ मेहरबानी से पेश आए तो वो उसके लिए जान भी दे सकता है। जिस तरह उसका बेटा बड़ा होता गया उसी तरह कुत्ता भी बड़ा होता गया, अपनी मालिकन के आगे पीछे फिरता। एक दिन अपनी माँ के पास बैठा हुआ था। उसकी माँ ने कहा कि बेटा कुर्बानी ही कर दे। वो सोचने लगा कि मेरा बस चले तो तेरी ही कुर्बानी कर दूं। बेटा ऊपर ऊपर से माँ से कहने लगा, क्यों नहीं, हम इतनी ताकतवर गाय लेकर आएंगे कि पूरा इलाका देखता रह जाएगा। उसकी माँ ने कहा, बेटा दिखावे के लिए कुर्बानी न करना, कुर्बानी तो खालिस अल्लाह ताला की खुशी के लिए की जाती है और अल्लाह के पास हमारे जानवरों का गोश्त या खून नहीं जाता, बल्कि हमारी नीयत जाती है और वो जानवर हमारे हक में अल्लाह ताला के हुजूर इंशाअल्लाह दुआ करेंगे। ईद के दिन बहुत करीब आ गए थे और बेटा दिल ही दिल में परेशान था कि मुझे किस तरह अपनी माँ को इस घर से निकालना है। उसकी बीवी ने बजाय उसको समझाने के कि तुम अपनी माँ के लिए ऐसे गुस्ताखाना अल्फाज इस्तेमाल न करो, बल्कि उसको और आग लगाकर कहा, मेरे पास एक तरकीब है। उसने कहा, बताओ। बीवी कहने लगी, जिस दिन गाय की कुर्बानी होगी उस दिन तुम अपनी माँ की गर्दन पर छुरी फेर देना। तुम कसाई को बुलाना और गाय को खुद ज़बाह करना। हम खामोशी से इसी घर जो कि एक तहखाना है वहां जाकर तुम्हारी माँ की लाश को दफना देंगे और किसी को पता भी नहीं चलेगा। अगर ऐसा हो जाए तो क्या बात है, सारी जायदाद जो इसके नाम है वो मेरे पास आ जाएगी। ईद का दिन आ गया। वो नमाज पढ़ कर आया और कहने लगा, माँ मुझे गाय की कुर्बानी करनी है, मुझे इजाजत दो। माँ ने कहा, बिल्कुल शुरू करो और सुन्नत को जिंदा करो, अल्लाह ताला इस कुर्बानी को कबूल करे। बेटा दिल ही दिल में हंस रहा था और बहू भी करीब खड़ी थी। घर को चारों तरफ से उसने बंद कर दिया ताकि कोई भी उसकी माँ से मिलने ना आ सके। जो कोई भी आता दरवाजा खटखटा कर चला जाता। अब वो पूरी तरह से तैयार था कि गाय की कुर्बानी करे। उसकी माँ एक तरफ खड़ी थी। उसने माँ से कहा, माँ तुम जरा करीब आओ और गाय के सर पर हाथ फेर दो। माँ प्यार से अपने कुत्ते को देख रही थी। बड़ी अजीब बात थी कि कुत्ता बड़ा बेचैन और अपनी मालिकन के आगे पीछे फिर रहा है। उसके आगे आकर अपना सर उसकी टांगों से रगड़ रहा है। उसने कहा, क्या हुआ, तू इतना परेशान क्यों है? कुत्ता अपनी मालिकन को रोकता और आगे बढ़ने से रोक लेता कि नहीं, अपने बेटे के पास न जाओ। लेकिन माँ अपने बेटे के कहने पर प्यार से चलती हुई उस गाय के करीब आ रही थी जिसकी उन्होंने कुर्बानी करना थी। कुत्ता रोकता रह गया, लेकिन माँ अपने बेटे के पास आ गई। जैसे ही बेटे ने गाय की गर्दन पर छुरी चलाई और वो तड़पने लगी, खून खौलने लगा। एक वक्त जैसे ही उसकी माँ झुकी, उसने अपनी माँ की गर्दन पर भी छुरी चला दी। एक तरफ गाय तड़प रही थी और दूसरी तरफ उसकी माँ तड़प रही थी। जब एक माँ को उसके बेटे ने ज़बाह किया तो पूरा अर्श हिल रहा था। वो माँ अपने बेटे को हसरत से देख रही थी, लेकिन कुछ कह नहीं पा रही थी क्योंकि उसकी गर्दन उसके साथ नहीं थी। वहीं तड़प तड़प कर माँ ने कलमा पढ़ा और दम तोड़ गई। लोग परेशान हो गए कि ये कुत्ता कभी भौंकता नहीं था, लेकिन आज इतना भौंक रहा है जैसे किसी ने शदीद जुल्म किया है। उसकी बीवी ने इशारा किया कि इस कुत्ते को भी मार डालो। उसने उसी वक्त उस कुत्ते की गर्दन पर छुरी चला दी। छुरी इतनी तेज थी कि 1 मिनट भी न लगा और वो कुत्ता भी दम तोड़ गया।
اب وہ اپنی بیوی سے کہنے لگا، ذرا اس گائے کا خیال رکھنا، میں اپنی ماں اور کتے کو نیچے تہ خانے میں دفنا کے آتا ہوں۔ وہ گناہ عظیم کر چکا تھا۔ وہ یہ سوچ رہا تھا کہ اب اس کی زندگی عیش و عشرت میں گزرے گی، لیکن نہیں، اسی رات اس پر عذاب کا سلسلہ شروع ہوا۔ وہی کتا جو اپنی مالکن سے بے انتہا محبت کرتا تھا، اس کے خواب میں آنے لگا۔ اس کے خواب میں آ کر وہ زور زور سے بھونکتا اور کہتا، تم نے اپنی ماں پر جو ظلم کیا ہے تمہیں کبھی اللہ معاف نہیں کرے گا۔ تیری قربانی قبول نہیں ہوئی، تیری قربانی کو تیرے منہ پر مار دیا گیا ہے۔ یہ خواب اس نے پہلی رات دیکھا تو اٹھ کر بیٹھ گیا۔ اس کی بیوی کہنے لگی، کیا ہوا ہے؟ وہ کہنے لگا، کچھ نہیں، چپ کر کے سو جاؤ۔ ابھی تو شروعات تھی، اب جب بھی وہ گوشت کھاتا تو اس میں کتا نظر آتا اور وہاں بھونک رہا ہوتا۔ بیٹا پاگل ہونے لگا، وہ اپنا سر پیٹنے لگا، اپنے بال نوچنے لگا، کیونکہ وہ کتا اس کا پیچھا نہیں چھوڑ رہا تھا۔ کتا اتنی زور زور سے بھونکتا کہ وہ چلانے لگتا۔ وہ اپنی بیوی سے کہنے لگا، دیکھو وہ کتا میرے سامنے کھڑا ہے اور زور زور سے بھونک رہا ہے، نہ جانے وہ کیا کہتا رہتا، میں پاگل ہو جاؤں گا۔ اسی کیفیت میں 6 مہینے گزر گئے تو اس کی بیوی سوچنے لگی کہ میرے شوہر پر آصیب کا سایہ ہو گیا ہے، مجھے کسی عامل کے پاس جانا چاہیے۔ اس علاقے میں ایک اللہ والے تھے۔ وہ عورت اللہ والے کے پاس گئی جو اللہ کے بہت ہی نیک بندے تھے اور بہت کچھ جانتے تھے۔ جیسے ہی وہ اپنے شوہر کو لے کر اس اللہ والے کے پاس گئی، اس نے کہا، اس کو لے کر باہر چلی جاؤ، اس کو اندر مت لانا، اس کے قدم اس پاک جگہ پر ہرگز نہیں پڑنے چاہیے، تم دونوں شیطان ہو اور یہیں باہر کھڑے رہو۔ اللہ والے کہنے لگے، تمہارے ساتھ جو مسئلہ ہے میں وہ سمجھ گیا ہوں، لیکن اس کام کے لیے تمہارے گھر جانا پڑے گا۔ عورت کہنے لگی، کیوں حضرت، وہاں کیوں جانا پڑے گا؟ اللہ والے کہنے لگے کہ جنات وہاں آپ کے گھر ہیں، اس لیے وہاں جانا پڑے گا۔ عورت بولی، ابھی چلیں حضرت، دیر کس بات کی؟ اللہ والے کہنے لگے، میری ایک شرط ہے کہ تمہارے محلے میں جتنے بھی لوگ تمہارے شوہر کی ماں کی عزت کرتے تھے ان سب کو بلایا جائے۔ بزرگ کے کہنے پر ان کی شرط کو پورا کیا گیا اور اس آدمی سمیت اس کی بیوی کو گھر لایا گیا۔ بزرگ نے چاروں طرف دیکھا اور کہا، گھر تو بہت عالی شان بنایا ہوا ہے، تمہاری ماں کہاں ہے؟ ماں تو خالہ جان کے گھر گئی ہوئی ہیں۔ اچھا، تو بلاؤ اپنی ماں کو۔ بہو نے کہا، ان کی کیا ضرورت، آپ تو میرے شوہر کا علاج کرنے آئے ہیں نا۔ اس کا شوہر پھر چیخنے لگا اور کہنے لگا، دیکھو وہ میرے سامنے کھڑا گھور رہا ہے، وہ مجھے کاٹ لے گا، اس کے لمبے لمبے دانت ہیں، وہ بہت تیز آواز میں بھونک رہا ہے۔ بزرگ نے کہا کہ بلاؤ اپنی خالہ کو۔ اس نے کسی آدمی کو بھیجا اور وہ اس کی خالہ کو بلا لایا۔ خالہ گھر میں آئی، وہ بہت ہی گھبرائی ہوئی تھی۔ کہنے لگے، یہ بتاؤ اس آدمی کی ماں تمہارے گھر میں ہے؟ اس نے کہا، نہیں تو، میں نے تو اپنی بہن کو کئی مہینوں سے نہیں دیکھا۔ لوگ اللہ والے سے کہنے لگے، یہ کیا بات ہے، یہ خالہ جھوٹ بول رہی ہے، ماں جی تو ان کے ساتھ تھیں، انہی کے بیٹے نے تو ہمیں یہ بات بتائی تھی۔ اس وقت تو یہ ہوش و حواس میں تھا، لیکن اب بھی بہکی بہکی باتیں کر رہا ہے۔ بزرگ اس کے بعد اس کے بیٹے کی جانب بڑھے اور کہا، گستاخ، اب تو بتا اور اپنے منہ سے اگل، ورنہ سچ کہہ رہا ہوں کہ میں تمہارا راز فاش کر دوں گا اور یہ لوگ تجھے مار مار کر زندہ مار دیں گے۔ بیٹا کہنے لگا، میں اپنی ماں سے حسد کرتا تھا، میری ماں نے ایک کتا رکھا ہوا تھا اور وہ مجھ سے زیادہ اس کتے سے محبت کرتی تھی، اس لیے میں اپنی ماں سے حسد کرتا تھا۔ وہ کتا ہر وقت میری ماں کے آگے پیچھے پھرتا رہتا تھا اور مجھے زہر لگتا تھا۔ مجھے نفرت تھی ان دونوں سے، اس لیے میں نے ایک قربانی کے دن جب گائے ذبح کی تو اپنی ماں کی گردن پہ بھی چھری پھیر دی اور کتے کی گردن بھی کاٹ ڈالی۔ میں نے اس کتے کو اور اپنی ماں کو ایک ساتھ دفن کر دیا۔ میری ماں بھی زندہ تھی اور سانسیں کچھ چل رہی تھی، لیکن پھر بھی میں نے اس کو دفن کر دیا۔ پھر وہ ان سب کو کمرے میں لے آیا اور وہاں پر ایک فرش تھا جو تھوڑا سا ابھرا ہوا تھا۔ اس فرش کو وہ کھودنے لگا اور کہنے لگا، یہ دیکھیں، یہ ہے میری ماں اور یہ ہے وہ کتا۔ بزرگ نے اس کی ماں کی لاش کو باہر نکلوایا اور اس کی نماز جنازہ ادا کی گئی۔ اس عورت کا جسم 6 مہینے ہو گئے لیکن بالکل ٹھیک تھا اور کوئی بھی کیڑا نہیں پڑا تھا۔ اس کی ماں تو مر کر بھی زندہ تھی، لیکن وہ زندہ رہ کر بھی مر چکا تھا۔ اس کے جسم کے حصے گلنے اور سڑنے لگے اور اس کی بیوی کے ساتھ بھی ایسا ہوا۔ ایک دن وہ دونوں میاں بیوی تڑپ تڑپ کر عبرت کا نشان بنتے ہوئے مر گئے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے والدین کی عزت، احترام اور ان کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔